l'ho del colpo. आवाज़ की दुनिया के दोस्तों, आपको जाफ़र बिन बशीर का सलाम। आपने ट्यून इन किया है गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बारामूला के मीडिया स्टडीज़ का कैंपस रेडियो स्टेशन और आप प्रोग्राम समात फरमा रहे हैं हमारे कलमकार। सामिन किराम, इस बात से हम बखूबी वाकिफ़ हैं, अर्ज़ कश्मीर ने ऐसे ऐसे अजीमुल शान शख्सियतों को जन्म दिया है जिन्होंने अपने इल्म और जहानत के वजह से ज़िंदगी के हर एक शोबे में कामयाबी के झंडे गाड़ दिए और हम सब के लिए मशाल राह बनकर सामने आए। ऐसी ही एक अजीमुल शान शख्सियत है कश्मीरी ज़ुबान और अदब के हवाले से जनाब प्रोफेसर रहमान राही साहब, जो हाल ही में इस दुनियाई फ़ानी को कूच कर गए। आज हम पद्मश्री जनाब प्रोफेसर रहमान राही की ज़िंदगी पर बात करेंगे। बात करने के लिए हमारे साथ मेहमान है मोहतरमा डॉक्टर फौजिया आफाक, जो खुद भी अदब की दुनिया से वाबस्ता है। फौजिया जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाला और आपने यहाँ पर तशरीफ़ लाया। शुक्रिया जाफ़र साहब, मुझे स्टूडियो में मदऊ करने के लिए। फौजिया जी, सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि जनाब प्रोफेसर रहमान राही साहब ने कहाँ पे अपनी इब्तिदाई तालीम शुरू की और कहाँ पे उनकी पैदाइश हुई? जाफ़र साहब, प्रोफेसर रहमान राही की पैदाइश 6 मई 1925 को वाजपोरा में हुई, जो शहर ख़ास श्रीनगर में वाक़या है। अगर हम प्रोफेसर रहमान राही साहब की इब्तिदाई तालीम के बारे में बात करेंगे तो उन्होंने अपनी तालीम इस्लामिया मॉडल स्कूल श्रीनगर से शुरू की। उसके बाद वो फ़ारसी पढ़ने के लिए श्री प्रताप कॉलेज गए। उस वक़्त श्री प्रताप कॉलेज अदब का गहवारा माना जाता था। मज़ीद तालीम की अगर हम बात करेंगे तो प्रोफेसर रहमान राही साहब ने कश्मीर यूनिवर्सिटी का रुख किया, वहाँ से फिर उन्होंने अंग्रेज़ी पढ़ी। इस तरह से दोनों ज़ुबानों पर उनको अबूर हासिल था और इस तरह से तालीम का सिलसिला जारी रहा और शायरी का भी जो शौक़ है वो दौरान तालीम ही पैदा हुआ। फौजिया जी, इसका मतलब यह है कि प्रोफेसर रहमान राही साहब ने अपने नौजवानी के दिनों के दौरान, यानी कि कॉलेज और यूनिवर्सिटी के ज़माने से ही अदब के बारे में लिखना शुरू किया था। बिल्कुल। फौजिया जी, जहाँ तक हमारे कश्मीरी ज़ुबान और अदब का ताल्लुक़ है, आप किस नज़रिए से देखते हैं कि रहमान राही साहब ने क्या किरदार अदा किया इस ज़ुबान और अदब को एक आला मुकाम दिलाने में? बहुत ही अहम किरदार रहा है जाफ़र साहब कश्मीरी ज़ुबान को फ़रोग़ देने में। अगर हम प्रोफेसर रहमान राही साहब के अदबी सफ़र की बात करेंगे तो वो 1940 में शुरू हुआ। वो कश्मीर के वाहिद ऐसे कलमकार रहे हैं जिनको इस मुल्क ने पद्मश्री अवार्ड से नवाजा। यही नहीं बल्कि ज्ञानपीठ अवार्ड से भी नवाजा, जो वो भी कश्मीरी अदब के हवाले से, जो कश्मीरी ज़ुबान के लिए एक बड़ी कामयाबी है। अगर हम रहमान राही साहब की शाया किरदा किताबों की बात करेंगे तो उसमें सुखुक सोदा, कलाम राही, कहवत शामिल है, जिन्होंने कश्मीरी अदब में एक नई रूह फूंकी। मोहतरमा फौजिया जी, यहाँ पे आपने बात की कि प्रोफेसर रहमान राही साहब को जिन दो अजीम एजाज़ात से हमारे मुल्क ने नवाजा है, यह अपने आप में कश्मीरी ज़बान का एक उरूज है। कश्मीरी ज़बान की एक सबसे बड़ी कामयाबी है कि एक कश्मीरी कलमकार को कश्मीरी अदब और ज़ुबान के हवाले से इतने बड़े हमारे मुल्क के एजाज़ात मिले। तो अपने आप में प्रोफेसर रहमान राही साहब ने जो अनथक मेहनत की कश्मीरी ज़बान को एक मुल्क में और दुनिया में एक अजीम मुकाम दिलाने में, वो तो रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। फौजिया जी, आपसे बातचीत जारी रखेंगे, लेकिन यहाँ पे सुनेंगे रहमान राही साहब की एक लिखी गज़ल जिसे आवाज़ दी है कश्मीर के एक मायानाज गुलकार जनाब विजय कुमार मल्ला साहब ने। जिंद रोज़ बापत छी मरा लुख रखना लचपच चखा प्याल क्यों उफ कर रखना जिंद रोज़ बापत छी मरा लुख रखना लचपच चखा प्याल क्यों उफ कर रखना जिंद रोज़ बापत छी मरा लुख
چانہ آسن ترائے گژھن جائے وچھان چھس تھر چانہ آسن ترائے گژھن جائے وچھان چھس من تہنز رہل گونچ پھلت آئی سرکھنا لچ پٹ چکھا پیال کیوں ہو اف تہ رکھنا زند روزن باپت چھی مران لکھ رکھنا لچ پٹ چکھا پیال کیوں ہو اف تہ رکھنا زند روزن باپت چھی مران. سامعین کرام، پھر سے ایک بار آپ کا خیر مقدم ہمارے اس پروگرام میں. آپ نے ٹیون ان کیا ہے گورنمنٹ ڈگری کالج بارہمولہ کے میڈیا سٹڈیز کا کیمپس ریڈیو اسٹیشن. آپ پروگرام سماعت فرما رہے ہیں ہمارے قلمکار میرے یعنی جعفر بن بشیر کے ساتھ. آج کا ہمارا پروگرام مبنی ہے کشمیری زبان اور ادب کے عظیم الشان قلمکار اور شاعر جناب پدم شری پروفیسر رحمان راہی صاحب پر. بات چیت کرنے کے لیے ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہے فوزیہ آفاق جی. فوزیہ جی، آخر پر آپ سے یہ جاننا چاہیں گے ہم کہ اگر ہم اپنی کشمیری زبان اور ادب کی بات کریں گے، بہت سارے ایسے قلمکار اور شاعر یہاں پر آئے ہیں جنہوں نے اس زبان اور ادب کو تحفظ دیا. پروفیسر رحمان راہی صاحب بھی ان میں سے ایک تھے. اب جو ہماری نوجوان نسل ہے ان پہ کیا ذمہ داری ہے اس زبان اور ادب کو تحفظ دینے کے لیے؟ جعفر صاحب، جو کشمیری ادب ہے وہ ہماری ثقافت کا ایک اہم حصہ ہے جس نے دنیا بھر میں اپنا مقام حاصل کیا ہے، چاہے وہ شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ کا صوفی کلام ہو یا پھر رسول میر کا کلام ہو. آپ دیکھیے بین الاقوامی قلمکاروں نے اس ادب کو پڑھا، اس کو سمجھا اور اس کا ترجمہ بھی کیا، جو ایک بہت بڑی بات ہے. پروفیسر رحمان راہی نے کیا خوب فرمایا ہے، بلبلن دوب گلس حسن چھی بھرپور مگر کیا ونئی زیو چھین تیچھی قصور، جس کا مطلب ہے جس قوم کے پاس اس کی زبان نہیں ہوتی اس قوم کے پاس کوئی پہچان نہیں ہوتی. اسی لیے ہماری ذمہ داری بنتی ہے، خاص کر ہمارے نوجوان نسل کی جو اس وقت کالجز اور یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں، کہ وہ اپنی زبان کو زندہ رکھیں، اپنی زبان کا مطالعہ کریں اور اس کو فروغ دینے میں ایک اہم کردار ادا کریں. فوزیہ جی، بہت خوب آپ نے فرمایا کہ بلبلن دوب گلس حسن چھی بھرپور کیا ونئی زیو چھین تیچھی قصور. اس شعر میں وہ ایک بڑی بات یہ کہتے ہیں کہ جس قوم کے پاس زبان نہیں ہوتی اس کے پاس پہچان نہیں ہوتی ہے، کہ جس قوم کے پاس پہچان نہیں ہوتے وہ اپنی قوم کو زیادہ دیر تک زندہ نہیں رکھ پاتے ہیں اور تاریخ کے اندھیروں میں وہ ڈوب جاتے ہیں. تو من تو چاہتا تھا کہ آپ سے مزید گفتگو اور کرے، لیکن گھڑی اشارہ کر رہی ہے کہ ہمیں اس پروگرام کو یہیں پہ روکنا پڑے گا. پھر سے کریں گے آپ سے ملاقات، تب تک کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ جعفر صاحب، بہت شکریہ. سامعین کرام، یہ تھی محترمہ فوزیہ آفاق جی. آپ سنتے رہیے کیمپس ریڈیو کی آواز.